बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन। हर इंसान इस दुनिया में इज़्ज़त के साथ जीना चाहता है, और इंसान के लिए इज़्ज़त इतनी ही ज़रूरी है जितनी उसके लिए खाने पीने की चीज़ें ज़रूरी हैं, जितनी उसके लिए रहने की जगह की ज़रूरत है। लिहाजा हर इंसान चाहता है कि वो अपनी ज़िंदगी बाइज़्ज़त तरीके से गुजारे। अब ये इज़्ज़त हम कैसे हासिल कर सकते हैं, या इस इज़्ज़त को हासिल करने के कौन से ऐसे तरीके हैं जिनको इख्तियार करके हम एक बाइज़्ज़त इंसान बनकर इस दुनिया में रहना चाहते हैं। सबसे पहला तरीका ये है कि आप कभी भी अपने आप को शिकायत करने वाला इंसान न बनने दीजिए। अब जब आप शिकायत किसी के सामने करते हैं, खा वो शिकायत आपके अपने बारे में होती है, खा वो किसी दूसरे शख्स के बारे में होती है, एक शख्स की शिकायत दूसरे शख्स के सामने होती है, तो उसके दो तरह के नुकसानात आपको पहुंचते हैं। पहला नुकसान तो आपको ये पहुंचता है कि हर जो फ़र्द आपकी शिकायत को सुन रहा होता है कि फ़लाँ शख्स ने मेरे साथ ज़्यादती कर दी, फ़लाँ शख्स ने मुझे धोखा दे दिया, फ़लाँ शख्स ने अपना वादा पूरा ना किया, तो इसका मतलब ये होता है कि आप इतने कमज़ोर हैं कि आप अपनी शिकायत का अज़ाला खुद नहीं कर सकते, आप दूसरों के सामने बयान कर रहे हैं। दूसरा उसका नुकसान ये होता है कि आप जब किसी के सामने शिकायत करते हैं तो सुनने वाला इतना ही आपको भी कसूरवार ठहराता है, उसके ज़हन में इतना ही कसूर आपका भी होता है जितना किसी दूसरे का वो समझ रहा होता है, क्योंकि वो ये समझता है कि ताली दोनों हाथों से बजती है, आपका भी कुछ ना कुछ कसूर होगा, आपकी भी कोई ना कोई गलती होगी, इसलिए ये शिकायत करने का आपको मौका मिल रहा है। दूसरा तरीका ये है कि हमेशा दयानतदारी के साथ काम कीजिए। आप जहाँ पर भी काम करते हैं, आप किसी ऑफिस में काम करते हैं, आप किसी कंपनी में काम करते हैं, आपका किसी कोई बिजनेस है, जहाँ भी आप काम करते हैं, इंतहाई दयानतदारी के साथ काम कीजिए। और उस वक़्त आप जब काम कर रहे हो तो आप ये मत सोचिए कि आपको कोई देख रहा है, आप ये सोचिए कि आपको अल्लाह की ज़ात देख रही है, और आप अल्लाह की ज़ात को गवाह बनाकर जो है अपना काम कर रहे हो। तो जब आप इस बात को ज़हन में रख लेते हो कि मुझे अल्लाह की ज़ात देख रही है, तो यकीनन आप अपना काम बड़ी दयानतदारी के साथ करते हो, ज़िम्मेदारी के साथ करते हो, और उसके नताइज जो निकलते हैं वो आपकी के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होते हैं। और एक तीसरा तरीका ये है कि अपने कामों की ज़िम्मेदारी लीजिए। जब आपके ज़िम्मे कोई काम लगाया गया है तो उस काम को बड़े आसान तरीके से करने की कोशिश कीजिए। वो ठीक हो जाता है तो यकीनन आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा, लेकिन अगर उसमें कोई गलती हो जाती है, कोई कमज़ोरी रह जाती है, तो आप अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए उस ज़िम्मेदारी को कबूल कर लीजिए। आप उसको कबूल कीजिए कि ये मेरी ज़िम्मेदारी थी, मैं इसको प्रॉपर तरीके से नहीं कर सका, मैं इसको ऐसा तरीके से नहीं कर सका। जब आप इस ज़िम्मेदारी को कबूल कर लेंगे तो यकीनन आप आइंदा उस काम को बेहतर अंदाज में करने की कोशिश करेंगे। जब आप काम को बेहतर अंदाज में करने की कोशिश करेंगे और आपका काम अच्छा हो जाएगा तो आपकी इज़्ज़त में और ज़्यादा इजाफा होगा। और एक चौथा तरीका ये है कि आप हमेशा अपनी गलतियों को कबूल कीजिए। इंसान खता का पुतला है, इंसान से गलती होती है, इंसान से कोताही होती है, लेकिन वो लोग जो अपनी गलतियों को तस्लीम नहीं करते, जो वो लोग अपनी गलती को मानते नहीं हैं, वो ज़िंदगी में बाइज़्ज़त शख्स नहीं बन सकते, वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं होते हैं। हमेशा अपनी गलती को जहाँ जब आप इस बात को कबूल कर लें कि वाकई आपसे गलती हुई है, तो उनको कबूल कर लेने में आपका जो है वो आपकी इज़्ज़त में इजाफा होता है। और इन गलतियों से सबक सीखिए ताकि इस तरह की गलती आप दोबारा न दोहरा सकें। जब आप इस गलती से सबक सीख लेंगे तो आप आइंदा के लिए इस तरह की गलती नहीं करेंगे। जब आप गलती नहीं करेंगे तो आप बाइज़्ज़त शख्स बनकर दूसरे लोगों के सामने उभरेंगे। और एक पांचवा तरीका यह है कि हमेशा अपने वादे को पूरा कीजिए। जब आप किसी के साथ कोई कमिटमेंट कर देते हैं, जब आप किसी के साथ कोई वादा कर लेते हैं, जब आप किसी काम को करने की जिम्मेदारी कबूल कर लेते हैं, तो फिर उस वादे को, उस कमिटमेंट को पूरा करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये
کمٹمنٹ کو پورا کرنا آپ کے جو اعتماد کا کی ایک علامت ہوتی ہے، اور آپ پر لوگوں کا اعتماد اور بھروسہ بڑھتا ہے۔ جب آپ کا لوگوں کا آپ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ بڑھتا ہے تو آپ کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ کسی بھی کام کے لیے آپ نے جو کمٹمنٹ کی ہے، جو الفاظ آپ نے بولے ہیں، اپنے منہ سے جو الفاظ نکالے ہیں، ان الفاظ کی پاسداری کیجئے۔ آپ ان الفاظ پر قائم رہنے کی کوشش کیجئے، ان الفاظ سے پیچھے مت ہٹیے۔ آپ ایک کمٹمنٹ کر لیتے ہیں اور دوسرے دن، تیسرے دن یا کسی بھی دن آپ اس کمٹمنٹ سے پھر جاتے ہیں تو آپ کی عزت میں اضافہ نہیں بلکہ آپ کی عزت میں کمی واقع ہوتی ہے۔ جب آپ کی عزت میں کمی واقع ہوتی ہے تو آپ عزت کمانے والے نہیں بنتے، عزت گنوانے والے بن جاتے ہیں۔ اور ایک چھٹا طریقہ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیے۔ جذبات انسان کو ہمیشہ بھٹکانے کا ایک ذریعہ بن جاتے ہیں۔ جب آپ جذبات کی رو میں بہہ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو کچھ پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ آپ لوگوں کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، کیا گفتگو کر رہے ہیں۔ اس وقت جذبات کی رو میں بہتے ہوئے آپ سے بہت سارے غلط الفاظ نکل جاتے ہیں۔ لہٰذا اپنے اوپر کنٹرول رکھیے، اپنے اوپر قابو رکھیے، اپنے جذبات کو قابو میں رکھیے۔ کوشش کیجئے کہ آپ کسی بھی بات کا رد عمل نہ دیجئے۔ رد عمل کی صورت میں آپ ہمیشہ غصے میں ہوتے ہیں۔ آپ کے جو غصے کے موقع پر آپ کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ یقیناً غلط الفاظ نکلتے ہیں، وہ حد سے تجاوز کرنے والے الفاظ نکلتے ہیں۔ تو لہٰذا بجائے اس کے کہ آپ ریئیکشن کریں، آپ اس کا ریسپانس دیجئے، اس کے بارے میں سوچئے، سوچ کے بعد آپ اس کا جواب دیجئے، تحمل سے جواب دیجئے، بردباری سے جواب دیجئے، اور بہتر انداز میں کسی کام کو سلجھانے والا جواب دیجئے۔ جب آپ کسی بھی کام کو سلجھانے کی کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، آپ عزت والے شخص ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیشہ یاد رکھیے کہ عزت اور دنیا کے اندر عزت کمانے والا شخص وہ ہوتا ہے جو عزت دینے والا ہوتا ہے، کیونکہ جب آپ کسی کو عزت دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں آپ کو عزت ملتی ہے۔ یہ ایک ریئیکشن ہے آپ کے اس کام کا جو آپ کسی کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر آپ کسی کے لیے نیک جذبات رکھتے ہیں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی دوسرا شخص بھی آپ کے لیے نیک جذبات کا اظہار کرے گا۔ اگر آپ کسی کو رسپیکٹ دیتے ہیں تو آپ اس کے بدلے میں آپ کو بھی یقیناً رسپیکٹ ملے گی۔ لہٰذا کسی کو عزت دینے والے شخص بنیے۔ جب آپ عزت دینے والے شخص ہوں گے تو آپ کے حق میں بھی یقیناً عزت ہی جو ہے وہ شامل ہو جائے گی۔ اور ایک آٹھواں طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی کمیونیکیشن سکل کو بہتر کیجئے، بات کرنے کا انداز بہتر بنائیے۔ جب آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں تو آپ کے الفاظ ایسے ہونے چاہیے کہ جن سے پھول جھڑنے چاہیے، جو اچھے الفاظ ہوں، جو خوش اخلاقی والے الفاظ ہوں، جو کسی کی عزت پر کوئی حرف نہ آنے والے الفاظ ہوں بلکہ ان کی عزت کا اضافہ کرنے والے الفاظ ہوں۔ ایسے الفاظ کا چناؤ کیجئے کہ آپ نے کسی کی جو رسپیکٹ ہے، کسی کی جو عزت ہے، اس کو بڑھانے کی کوشش کرنی ہے۔ اپنے آپ کو اونچا نہیں کرنا ان کے سامنے بلکہ کسی دوسرے کو اپنے سامنے بڑھا کر بیان کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ لہٰذا آپ جب اپنے کمیونیکیشن سکل کو بہتر بنائیں گے، بات کرنے کا ایک سلیقہ ہوتا ہے، اس سلیقے کو بہتر بنائیں گے تو آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اور نواں ایک طریقہ یہ ہے کہ ہمیشہ زندگی کے اندر شکر گزاری کے عمل کو اختیار کیجئے۔ اب شکر گزاری سے مراد یہ ہے کہ جب کہ چھوٹے سے چھوٹے کام پر بھی آپ کسی کا شکریہ ادا کیجئے۔ کسی نے آپ کو پانی کا ایک گلاس پلا دیا، اس پر بھی اس کا شکریہ ادا کیجئے۔ کسی نے آپ کے لیے کوئی چھوٹا سا کام کر دیا، اس کے لیے بھی اس کا شکریہ ادا کیجئے۔ تو یہ ایک شکر گزاری کا جو طریقہ ہے یہ انسان کی عزت کے اندر اضافہ کرنے والا بنتا ہے۔ ہمیشہ انسان شکر گزار انسان دنیا کے اندر عزت کمانے والا ہوتا ہے۔ اور ایک 10واں طریقہ یہ ہے کہ اپنے اندر نرمی اختیار کیجئے، فلیکسیبل بن جائیے۔ فلیکسیبلٹی سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی دوسرے کے بارے میں اتنا ریجڈ رویہ نہ رکھیں کہ جس کے اندر کوئی تبدیلی ممکن نہ ہو، کیونکہ ریجڈ انسان زندگی میں
ہمیشہ بے عزت ہوتا ہے، اس کی عزت میں اضافہ نہیں ہوتا ہے۔ تو ریجڈیٹی سے ہمیشہ دور رہنے کی کوشش کیجیے، اپنے آپ کو فلیکسیبل بنائیے، لچکدار بنائیے، اپنے خیالات کے اندر، اپنے اعمال کے اندر لچک کا اظہار کیجیے، فلیکسیبل بنیے، دوسرے لوگوں کے بارے میں اچھے خیالات رکھنے کی کوشش کیجیے۔